अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। बहुत सारी दुआएं हमेशा की तरह आपके साथ हैं। सलामत रहें, खुश रहें, इसी तरह हंसते मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक इसी तरह आपके चेहरों पर खुशियाँ बखेरता रहे। पाकिस्तान को खुदा की ज़ात सलामत रखे, ताक़यामत रखे। पाकिस्तान हमेशा ज़िंदाबाद। जो बेड़ा पाकिस्तान ने उठाया है, खुदा की ज़ात इसमें पाकिस्तान को कामयाब करे, सुरखरू करे। और दुनिया में जो इस वक्त पाकिस्तान के नाम के डंके बज रहे हैं, वो हमेशा बजते रहें। आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सअप ग्रुपों में लिंक शेयर करें और अपनी राय का इजहार ज़रूर किया करें। और जो लाइक वाला बटन है उन्होंने तो ज़रा प्लीज़ ज़रूर नप दिया करो। रात गया है, बहुत बड़ी खबर आई है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान के साथ आइंदा मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान को तरजीही मुकाम करार देते हुए फील्ड मार्शल सैयद आसम मनीर की कारकर्दगी को सराहा है। अमरीकी अखबार न्यूयॉर्क पोस्ट के रिपोर्टर से गुफ्तगू में ट्रंप ने कहा कि आप वहीं रहें क्योंकि आइंदा 2 दिन में कुछ हो सकता है और हम पाकिस्तान जाने पर ज़्यादा माइल हैं। उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान का इंतखाब ज़्यादा मुमकिन है क्योंकि फील्ड मार्शल बेहतरीन काम कर रहे हैं। ट्रंप ने फील्ड मार्शल आसम मनीर की तारीफ़ करते हुए कहा कि इन्हीं की कारकर्दगी के बायस अमरीका मुज़ाकरात के लिए दोबारा पाकिस्तान जाने पर गौर कर रहा है। दिस इज़ नॉट अ नॉर्मल, ये बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं है कि ट्रंप जो कि पूरी दुनिया पे एक अज़ाब बन के नाज़िल हुआ वो पाकिस्तान की बात कर रहा है, पाकिस्तान को इज़्ज़त दे रहा है, पाकिस्तान को रिगार्ड दे रहा है। तो मेरे ख़्याल में ये 26 करोड़ पाकिस्तानियों के लिए, जिनमें को 2 करोड़ मुल्क से बाहर हैं, उन तमाम के लिए ये एक बड़े ही बाइस इज़्ज़त वाली बात है। अमरीकी अखबार के मुताबिक ट्रंप ने इब्तिदा में अखबार के रिपोर्टर से गुफ्तगू में मुज़ाकरात के लिए अमरीकी वफ़द के पाकिस्तान जाने की तरदीद की थी। तमाम कुछ देर बाद ट्रंप ने दोबारा फ़ोन करके पाकिस्तान में मुज़ाकरात के आइंदा दौर के हवाले से इशारा दिया। ट्रंप अगर 2 दिन बाद पाकिस्तान में फिर मुज़ाकरात शुरू करने का कह रहा है, गैर रवायती सदर है, कुछ भी हो सकता है वो बैठे जहाज़ में और ख़ुद आ जाए और उधर से कह जी आ जाए, ईरानी सदर भी आ जाए ताकि हम लोग इस मामले को बैठ के यहीं पे हल कर रहे हैं और हमेशा के लिए कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल में ये तो बड़ी पॉजिटिव बात है। कुछ भी हो सकता है और इसमें कुछ में ये भी हो सकता है कि उधर से ईरानी सदर आ जाए और इधर से सदर ट्रंप भी पाकिस्तान आ जाए। ईरान भी चाहता है कि अगला राउंड पाकिस्तान में हो। ईरानी हकाम का कहना है कि अमरीका के साथ मुज़ाकरात का दूसरा दौर हो तो पाकिस्तान हमारी तरजीह है। अमरीका और ईरान के दरमियान मुज़ाकरात का एक और दौर जल्द इस्लामाबाद में होने की खबरें तेज़ी से गर्दिश कर रही हैं। ईरानी हकाम ने कहा कि मुज़ाकरात का दूसरा दौर हो तो पाकिस्तान हमारी तरजीह है। वाज़ेह रहे कि बरतानवी ख़बर एजेंसी राइटर्स ने ज़राए के हवाले से बताया है कि अमरीका और ईरान के वफूद रवां हफ्ते अमन मुज़ाकरात के लिए दोबारा इस्लामाबाद आ सकते हैं। दूसरी जानब पाकिस्तान में ईरानी सफारत खाने के एहलकार ने भी राइटर से गुफ्तगू में कहा कि अमरीका ईरान मुज़ाकरात का अगला दौर इस हफ्ते या अगले हफ्ते के आगाज़ में हो सकता है। ये अब ईरान भी कह रहा है कि हो सकता है पाकिस्तान में, और वो ये कह रहे हैं कि हम पाकिस्तान में जाने को प्रेफर करते हैं, हम चाहते हैं कि हम पाकिस्तान में जाएं। मैं इस पे ना बड़ा डीपली सोचा है कि जनेवा भी कह रहा है, ज़ाहिर है तुर्की ने भी ज़ोर लगाया, मिस्र ने भी ज़ोर लगाया, लेकिन ये ऐसा क्यों नहीं हो पाया? ये इसकी बहुत सारी वजूहात हैं। वो टेक्निकली तौर पे मैं अगर आपको समझाऊँ जो बल्कि ना ही समझाऊँ तो इससे कम बेहतर है कि ये भी बड़े मसले मसाइल वाली चीज़ें हैं। बट एनी हाउ पाकिस्तान उनको अगर कंफर्टेबल लगता है, पाकिस्तान पे अगर वो ज़्यादा डिपेंड करते हैं तो बिस्मिल्लाह वेलकम, हम तो हाज़िर हैं दोनों के लिए, अमेरिका के लिए भी और ईरान के लिए भी। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो की सदारत में इसराइल लबनान मुज़ाकरात शुरू हो गए हैं। वाशिंगटन में अमेरिका की सालसी में होने वाले मुज़ाकरात में लबनान और इसराइल के सफ़ीर अपने मुल्कों की नुमाइंदगी कर रहे हैं। ये दोनों मुल्कों के सीनियर हकाम के दरमियान 40 बरसों में होने वाला पहला बाज़ाब्ता राब्ता है। मुज़ाकरात के अहम नकात में जंग बंदी को यकीनी बनाना, हिज़्बुल्लाह को खैर मुसल्लह करना, एक वसी तर अमन माहदे के इम्कानात का जायज़ा लेना शामिल है। ताहम दोनों फ़रीक इन नकात को बिल्कुल मुख्तलिफ नुक्ता आगाज़ से देख रहे हैं, जिसके बायस किसी मुश्तरका नतीजे तक पहुँचना काफ़ी मुश्किल दिखाई देता है। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने कहा है कि इसराइल और लबनान के दरमियान वाशिंगटन डीसी में जारी मुज़ाकरात एक तारीख़ी मौका है। इन मुज़ाकरात के आगाज़ में ईरान अमेरिका मुज़ाकरात के दूसरे राउंड से बराह रास्त ताल्लुक़ है और इस हवाले से ये पेश रफ्त मुस्बत है। देखें, ये भी कोई छोटा प्रॉब्लम नहीं है। लबनान और इसराइल के जो ज़ाहिर है वो हिज़्बुल्लाह वहाँ पे लड़ रहा है और आज से नहीं लड़ रहा,
کب سے لڑ رہا ہے. تو یہ جو لڑائیاں ہیں میں تو بلیو کریں کہ اس بات کا ایک کنٹینیو ہے. ابھی تک اگر دیکھا جائے تو اسرائیل جو ہے وہ حملے کر رہا ہے, وہ تو کچھ اور ہی پروگرام لے کے چل رہا ہے, لیکن اگر یہاں پہ یہ واشنگٹن میں یہ مذاکرات چل رہے ہیں, واشنگٹن میں چیزیں چل رہی ہیں, چیزیں بہتری کی طرف جا رہی ہیں, تو میرے خیال میں یہ بڑی اچھی خبر ہے, یہ بہت بہتر خبر ہے. اور باقی جہاں تک اسلام آباد ٹاک ہے, وہ تو پھر ٹاک آف ٹاؤن ہے ہی, اس پہ تو ہم لوگ پھر لگے ہی ہوئے ہیں. اچھا جی, پاکستان اور سعودی عرب ترکیہ اور مصر کے وزرائے خارجہ رواں ہفتے ترکیہ میں ملاقات کریں گے. امریکی اخبار وال سٹریٹ جرنل کی رپورٹ کے مطابق سعودی عرب, مصر اور پاکستان کے وزرائے خارجہ اس ہفتے ترکیہ میں اپنے ترک ہم منصب سے ملاقات کریں گے, جہاں ایران کے سامنے پیش کی گئی تجاویز پر غور کیا جائے گا. رپورٹ کے مطابق یہ اجلاس انطالیہ میں ہوگا اور اس کا مقصد آبنائے ہرمز کی بندش ختم کرانے اور امریکہ کے ساتھ مستقبل جنگ بندی کے لیے پیش رفت کرنا ہے. دیکھیں کتنی کوششیں کی جا رہی ہیں, تمام مسلمان ملکوں کی طرف سے کی جا رہی ہیں. دیکھیں یہ بڑا کردار ہے ترکی کا, بڑا کردار ہے مصر کا, اور سعودی عرب, دیکھیں سعودی عرب کا میں بہت پہلے کہہ چکا ہوں کہ سعودی عرب کا جو صبر ہے نا اس معاملے میں, یہ جیت ہے سعودی عرب کی. اب دیکھیں ہمارے جو سعودی عرب کے ساتھ دوسرے دوست ممالک ہیں, وہ جس قسم کی حرکتیں کر رہے ہیں, یہ ان کی جیت نہیں ہے, یہ ان کی ہار ہے. مشکل کے وقت میں اپنوں کے ساتھ کھڑا ہوا جاتا ہے, نہ کہ ان کے امتحان لیے جاتے ہیں. لیکن جس طرح سعودی عرب نے, جس طرح ترکی نے, اور خاص طور پہ جس طرح مصر نے ایران والے معاملے پہ اس جنگ کو رکوانے میں جس طرح کردار ادا کیا ہے, اس کی مثال نہیں ملتی. یہ کسی بھی طرح سے آپ کو یہ اس کی مثالیں دی جائیں گی کہ کون کون سے ملک جو ہیں کہاں کہاں پہ ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. تو یہ ایک بہت بڑی میرے خیال میں کامیابی ہے, اور اس کامیابی کو ہمیں ایسے ہی لینا چاہیے کہ مسلمانوں کا جو ایک, اس کو تو بلاگ بھی کہا جا رہا تھا کہ ایک نیا بلاگ بن رہا ہے, نیا اتحاد بن رہا ہے. اس کو بلاگ کہہ لیں, اس کو اتحاد کہہ لیں, جو آپ نے کہنا ہے اس کو کہہ لیں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا. لیکن ہماری جو خوشی والی بات یہ ہے کہ پاکستان بہتری کی طرف جا رہا ہے, پاکستان دنیا کو امن کی طرف لے کے جا رہا ہے. اور پاکستان, اب دیکھیں نا, آپ یہ فرض کر لیں کہ صدر ٹرمپ صاحب جو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم لوگ اپنے رپورٹروں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ وہیں پہ رہیں, پاکستان میں رہیں, کیونکہ 2 دن میں کوئی بھی ہیپن ہو سکتی ہے. تو 2 دن میں جو ہیپن ہو سکتی ہے, اس کا مطلب ہے کہ بیک اینڈ پہ چیزیں چل رہی ہیں. ادھر سے جو ایرانی صدر ہے, یہ جو واپس جانے والی نائب امریکی صدر کی تھی, اور پارلیمنٹ جو ایران کی ہے اس کے اسپیکر کی جا کے جو آفر ہے وہ ڈسکس کی گئی ہے ایران میں, اور ایران میں ڈسکس پازیٹیو کی گئی ہے. ایران جو ہے وہ بھی دوسرا راؤنڈ پاکستان میں کرنا چاہتا ہے. امریکی صدر کہہ رہا ہے کہ ہم لوگ پاکستان میں, کیونکہ فیلڈ مارشل صاحب جو ہے وزیر اعظم پاکستان جو ہیں وہ بہترین کام کر رہے ہیں, تو ہم بڑی خوشی ہوں گے کہ ہم اپنے مذاکرات. امریکی نائب صدر کی یہ لفظ بڑا اہم تھا کہ ہم 2 قومیں ایران اور امریکہ 40 سال سے سیریس ہی نہیں تھے, لیکن پاکستان نے ہمیں ایک جگہ پہ بٹھا کر سیریس ڈائلاگ کروا دیے ہمارے. تو یہ میرے خیال میں پاکستان کی بڑی عزت ہے, بڑی ریکارڈ ہے. اللہ پاک پاکستان کو اس میں کامیاب کرے. بہت ساری دعائیں ہیں اس ملک کے لیے. اس ملک نے بڑا سفر کیا, اس ملک کو اللہ پاک دنیا میں جو عزت دے رہا ہے, اب وہ لوگوں کے بڑے اتحاد کی بات ہے. دیکھیں جب اسٹیبلشمنٹ اور سول اور اس کا عسکری قیادتیں جو ایک پیج پر ہوتی ہیں نا, تو اس کا رزلٹ یہ نکلتا ہے. اس سے پہلے تو رزلٹ ہم دیکھ چکے ہیں. مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے جناب خبر یہ ہے کہ مریم نواز نے گندم کے کاشتکاروں کو 6 ارب روپے کا باردانہ مفت دینے کا اعلان کیا ہے. رجسٹرڈ کاشتکاروں کو خریداری اور مراکز سے فی ایکڑ 10 بوری باردانہ دیا جائے گا. وزیر اعلیٰ نے کاشتکاروں سے 35 روپے فی من گندم فوری خریدنے کی ہدایت کر دی ہے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت اجلاس میں کسان کارڈ ہولڈر سے ترجیحی بنیادوں پر گندم خریدنے کا اصولی فیصلہ کیا ہے. اجلاس میں 35 روپے من گندم خریدنے کے 72 گھنٹے کے اندر کاشتکاروں کو ادائیگی ضروری قرار دی گئی ہے. صوبائی اور ڈویژنل سطح پر اسٹریٹجک مینجمنٹ کمیٹیاں بھی قائم کی گئی ہیں جو گندم خریداری کے امور کو مانیٹر کریں گی. وزیر اعلیٰ نے ورک ود پنجاب گورنمنٹ پروگرام شروع کرنے کا اعلان کیا ہے. کہا گیا ہے کہ ایگریکلچر گریجویٹ سمیت دیگر کو انٹرنشپ کے موقع فراہم کیے جائیں گے. اجلاس میں بتایا گیا ہے کہ کسان کارڈ سے 100 ارب روپے کے قرضوں کے اجراء کا ریکارڈ قائم ہوا ہے. 99% وصولی کا ریکارڈ بھی بن گیا ہے. کسان کارڈ کے ذریعے 9 لاکھ کاشتکاروں کی رجسٹریشن ہوئی ہے, اور وزیر اعلیٰ مریم نواز نے رجسٹریشن کو جاری رکھنے کا بھی اعلان کیا ہے. تو وہ جو ایک پروپوگنڈا کر رہے تھے پچھلی فصل جب مریم نواز صاحبہ آئی تھی کہ کسانوں کو مار دیا, کسانوں کو تباہ کر دیا, اب یہ کسانوں کو باردانہ مفت مل رہا ہے, رجسٹریشن ہو رہی ہے, ان کو کسان کارڈ دیا جا رہا ہے جس سے وہ بیج لے سکتے ہیں, فصل اٹھانے پر واپس کر سکتے ہیں. اور سب سے بڑی بات ہے, گندم کا جو ریٹ کا ایک ایشو ہوتا تھا, گندم کا جو ریٹ ہے اس کو جو ہے وہ فکس کر دیا گیا ہے 35 روپے, تاکہ کسی قسم کی کوئی, اس سے کوئی کم خرید سکتا ہی نہیں ہے.
ख़रीदनी पड़ेगी 3500 में, और जो महंगी बेचेंगे या जिनकी महंगी बिक जाएगी उनकी फिर गुड लक है, लेकिन 3500 से कम ना कोई ख़रीदेगा और ना कोई बेचेगा। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ मान में रखे। मेरी बहुत सारी दुआएं आपके साथ हैं, आप सलामत रहें, खुश रहें। पाकिस्तान के लिए दुआ करें कि ये जो पाकिस्तान को खुदा की ज़ात इज़्ज़तों से नवाज रहा है, इन इज़्ज़तों में इजाफ़ा करे। ये मेरी दुआ है। अल्लाह पाक आपको खुश रखे, आबाद रखे, सलामत रहें, इस तरह हंसते मुस्कुराते रहें। इजाज़त दें, इंशाल्लाह अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी। लाइक वाला बटन जो मैं बंद करने जा रहा ना, इधर मैं बंद करना है, लेकिन तुसी बंद करने के बजाय लाइक नूं नक देना है। थैंक यू वेरी मच।